पाकिस्तान में यकसा निज़ाम तालीम का फुकदान, पुराने और घिसे पिटे रटा सिस्टम और थ्योरी की तरगीब, कम तालीम के हामिल गैर तरबियत याफ्ता असातिज़ा, अमली तालीम की अहमियत से ना आशनाई, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हसूल से दूरी, जदीद लेबॉर्ट्रीज और कंप्यूटर लैब से महरूमी, निज़ाम तालीम की ज़बूहाली की खुली दास्तान। पाकिस्तान में मतलूबा बजट मुख्तस और ना ही बुनियादी सहूलियात मुयस्सर। किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए GDP का 4% तालीम के लिए मुख्तस होना जरूरी। पाकिस्तान में सिर्फ 1.7% बजट के साथ तालीमी मैदान में तरक्की सिर्फ ख्वाब। एक तरफ दुनिया तालीम का आलमी दिन मनाने में मसरूफ, दूसरी तरफ महकमा तालीम पंजाब ने फैसलाबाद के सरकारी स्कूलों को लावारिस छोड़ दिया। जिला भर में अलिफ बे पढ़ने की उम्र में 2 लाख बच्चे स्कूल से बाहर। फैसलाबाद के 2064 स्कूल में 7,33,037 तलबा जेर तालीम। जिला भर में 19,438 असातिज़ा दरसो तदरीस से वाबस्ता। सरकारी स्कूल में असातिज़ा की 6,110 सीटें खाली। स्कूल में 1,000 से ज्यादा नए कमरों की डिमांड। 60 से ज्यादा स्कूल की खतरनाक इमारतों की असर-ए-नौ तामीर की जरूरत। सरकारी कागजों में जिले में शरह ख्वानदगी 73% है। रवां साल आलमी यौम तालीम पर यूनेस्को का थीम तो दौरे हाजिर के तकाजों को मद्देनजर रखते हुए AI है, लेकिन पाकिस्तान में एक तरफ पुराने दौर का निसाब और कम तरबियत याफ्ता फैकल्टी, तो दूसरी तरफ ज़माने कदीम के कंप्यूटर्स, साइंस लैब्स और लाइब्रेरीज की कमी समेत रट्टा सिस्टम पर जोर। फैसलाबाद के तालीमी इदारों में डिजिटलाइजेशन और AI तो दूर की बात, स्कूल में जदीद IT और साइंस लैब्स भी मौजूद नहीं। जिला चिन्योट में 15 से 16 साल की उम्र के 1,28,830 बच्चे स्कूल से बाहर। 613 सरकारी स्कूल में 1,73,880 बच्चे जेर तालीम। 300 से ज्यादा निजी स्कूल में 35,000 से ज्यादा बच्चे जेर तालीम। 10 सरकारी कॉलेजेस में 10,000 से ज्यादा तालिब इल्म जेवर तालीम से आरास्ता होने लगे। जिला में 30 प्राइवेट कॉलेजेस, 2 यूनिवर्सिटी कैंपस मौजूद। जिले की शरह ख्वानदगी 55%। झंग जिला भर में भी तालीमी सूरत-ए-हाल तशवीशनाक। 1,387 स्कूल में 3,29,283 तलबा जेर तालीम। 2021 में आखिरी सर्वे के मुताबिक 28% लड़कियां और 20% लड़के स्कूल से बाहर। जिला भर में शरह खानदगी सिर्फ 59.45%। 2,769 तदरीसी ओहदे खाली। 11,808 असातिज़ा में से सिर्फ 9,059 सीटों पर मौजूद। प्रिंसिपल की 32, सीनियर हेडमास्टर 17 और हेडमास्टर्स की 89 में से 25 असामियां खाली। हसूल तालीम की राह में हायल मसाइल अपनी जगह, फिर भी पढ़ना चाहते हैं तो पैदल भी चलना होगा। ओवरलोडेड रिक्शों पर धक्के खाना होंगे। वैन बस पर सफर करके अपनी जान भी दांव पर लगाना होगी। स्कूल में ट्रांसपोर्ट की सहूलत न होने से तलबा की शदीद मुश्किलात का सामना। झंग में 95% तलबा रोजाना पैदल दूर दराज इलाकों से सफर करके स्कूल पहुंचने पर मजबूर। ओवरलोडिंग के बायस मुतअद्दिद तलबा हादिसात का शिकार हो चुके। वालिदैन और तलबा में बेचैनी बढ़ने लगी। महकमा तालीम टोबा टेक्सन को भी अफरादी और माली वसाइल की कमी का सामना। जिले के 1,160 स्कूल में 3 लाख से ज्यादा तलबा जेर तालीम। 11,000 से ज्यादा असातिज़ा तैनात। 2,600 टीचर्स की कमी। जिले में शरह खानदगी का तनासुब 71%। जिले के 10 हाई स्कूल में IT लैब ही नहीं। 80 प्राइमरी, मिडिल और हाई स्कूल 4 दीवारी से महरूम निकले। इल्म दिमाग की खिड़कियां खोलता, सोच की वसअत, शख्सियत और किरदार साजी में सबसे अहम किरदार अदा करता है। इसके लिए बच्चों को निसाबी कुतुब के साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत पर मुतालिए का आदी बनाना जरूरी, लेकिन टोबा टेक्सन के 262 तालीमी इदारों में लाइब्रेरी ही नहीं और जिन 6 इदारों में लाइब्रेरी है वहां असरे हासिल के तकाजों से हमाहंग कुतुब दस्तयाब नहीं। पाकिस्तान में तालीम की अहमियत और तालीम दोस्ती सिर्फ सियासी नारों तक महदूद। महंगाई, बेरोजगारी और मुस्तकबिल से मायूस नौजवान बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद। आला तालीमी इदारों में दाखिलों का रुझान कम होने लगा।
ہائر ایجوکیشن کمیشن کے پاس بھی وسائل کی قلت، رواں سال بھی اعلیٰ تعلیمی ادارے اپنے داخلوں کا ٹارگٹ بھی پورا نہ کر سکے، طلبہ کا کوالٹی ایجوکیشن اور سکلز پر فوکس کرنے کی ضرورت پر زور۔ فیصل آباد کو تجاوزات فری بنانے کا مشن، میونسپل کارپوریشن کا آپریشن جاری، ستیانہ روڈ جھال مارکیٹ میں دکانوں کے آگے بنے تمام پلیٹ فارم توڑ دیے، گلی نمبر 7 اور 9 میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری، حکام کہتے ہیں گلیوں کے بعد مین ستیانہ روڈ پر آپریشن کیا جائے گا۔ چڑیور شہر میں بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری، سی او میونسپل کمیٹی مظفر بیگ خود فیلڈ میں عملے کے ساتھ موجود، فیصل آباد روڈ، جمرہ روڈ اور جھنگ روڈ پر تجاوزات ختم کرا دی، شہریوں سے تجاوزات کے خاتمے کے لیے تعاون کی اپیل بھی کر دی۔ پنجاب حکومت کا ماہ سیام سے قبل ایک بار پھر بڑا اقدام، لاکھوں خاندانوں کو نگہبان رمضان پیکیج دینے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، پیکیج کے حوالے سے مختلف تجاویز اور سفارشات کا جائزہ لیا گیا، وزیر اعلیٰ کی 15 فروری تک رجسٹریشن مکمل کرانے کی ہدایت، شفافیت کے لیے ضروری اقدامات کا بھی حکم دے دیا۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ عوام کو عزت اور احترام کے ساتھ ان کا حق ملنا چاہیے، نگہبان رمضان پیکیج کے لیے عوام کا لائنوں میں لگنا قطعاً پسند نہیں۔ پیسکو کے بڑے عہدوں پر پرائیویٹ افسران کی تعیناتی کا معاملہ، پرائیویٹ چیف فائنینشیل آفیسر اور سیکرٹری کے عہدے کے لیے ملک بھر سے 220 سے زائد درخواستیں موصول، امیدواروں کے قواعد کی جانچ پڑتال جاری، 7 روز میں ناموں کی فہرست سامنے آئے گی، انٹرویوز کا اعلان پیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کرے گا۔ فیصل آباد کے الائڈ ہسپتال 2 میں مشینوں کی کمی پر ایم ایس متحرک مختلف مشینوں کی خریداری کے لیے 800 ملین روپے مانگ لیے، 1 ایم آر آئی، 10 ڈائلیسس اور 10 انستھیزیا مشینوں سمیت دیگر مشینری خریدنے کی اجازت مانگ لی۔ ڈاکٹر ظفر اقبال کہتے ہیں مشینری کی فراہمی سے مریضوں کے علاج میں بہتری آئے گی۔ حکومت پنجاب کی کاروباری طبقے کے لیے آسان کاروبار اسکیم، فیصل آباد کے صنعت کاروں، تاجروں اور کاروباری افراد کا خیر مقدم، کہتے ہیں نئی اسکیم سے نہ صرف نئے کاروبار کرنے والے نوجوان کو سہولت ہوگی بلکہ بند پڑے کاروبار بھی بحال کرنے میں مدد ملے گی۔ تاجروں نے قرضے کی حصول میں درپیش رکاوٹیں دور کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایف بی آر کا ریل اسٹیٹ سیکٹر سے ٹیکس کی مؤثر وصولی اور ٹیکس بازار ڈھونڈنے کا مشن، پراپرٹی کے کاروبار سے وابستہ افراد کا ڈیٹا جمع کرنے پر کام شروع، فیصل آباد ڈویژن میں جائیدادوں کے کاروبار سے وابستہ افراد کی فہرستوں کی تیاری، غیر رجسٹرڈ ڈیلرز کی رجسٹریشن، جائیداد خریدنے والوں کا ریکارڈ بھی چیک ہوگا، ریکارڈ کی روشنی میں منی لانڈرنگ میں ملوث افراد کی پکڑ ہوگی۔